बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम हाज़िर खिदमत है। आज नाज़रीन हमारे पास 3 बड़ी अहम ख़बरें हैं। एक ख़बर तो जो ये फैलाई जा रही थी कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को वज़ारत उज़्मा से हटाया जा रहा है और उनकी जगह पर शहबाज शरीफ को लाने की तैयारियाँ जो हैं वो शुरू कर दी गई हैं। ये ख़बर आज अदालती हुक्म से इसकी जो हकीकत थी वो बेनकाब हो चुकी है। ये तफ़सीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे और उसके साथ साथ जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला की जानिब से जो अहकामात जारी किए गए थे 408 कैदियों को रिहा करने के हवाले से, इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने आज मुकदमे की समाअत की और ये कहा गया है अदालत की जानिब से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने अख्तियारात से तजावुज़ कर रही है। नैब के मुलजमान को छोड़ा जा रहा है, मनशियात के मुकदमात में जो लोग मुलविस हैं उन्हें जो है वो रिहा किया जा रहा है। इस मुकदमे की कि आज सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से क्या कहा है, जो 408 कैदियों को रिहाई का फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दिया था, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। और उसके साथ साथ जो जुल्फ़ी बुखारी के हवाले से मुख्तलिफ़ ख़बरें गर्दिश कर रही थीं, ये ख़बरें भी, ये फ़ेक न्यूज़ भी आज अदालती हुक्म से अपनी मौत जो है वो आप मर गई हैं। तो इन 3 ख़बरों का ख़ुलासा आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज की वीडियो के आगाज़ से पहले नाज़रीन एक बात की वजाहत करना ज़रूरी है। गुज़िश्ता रोज़ जो हमने एक वीडियो बनाई थी जिसका थंबनेल मैंने ये लिखा था कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान फ़ौज के दरमियान इख्तलाफात, अल्टीमेटम और आखिरी कोशिश। उस वीडियो के ज़रिए नाज़रीन आप तक यही बात पहुँचाने की हमने कोशिश की थी कि ये जो इख्तलाफात की ख़बरें चलाई जा रही हैं, ऐसा कोई इख्तलाफ जो है वो नहीं है। अगर उस वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के मामले के ऊपर कहीं इख्तलाफ मौजूद था तो वो माजी का हिस्सा था। लेकिन चूँकि कोरोना वायरस की वबा पाकिस्तान में इस वक्त फैल चुकी है, हंगामी बुनियादों के ऊपर जो है वो इक़दामात उठाए जा रहे हैं, तो इस पुराने इख्तलाफ को जो है हमने ये कहा था कि जिस तरह से पुरानी शराब को नई बोतल में डालकर जो है वो बेचा जाता है, तो इसी किस्म के इक़दामात या इसी किस्म की कोशिशें या इस किस्म के हथकंडे अब भी जो है वो उठाए जा रहे हैं। तो उस वीडियो में हमने यही कहने की कोशिश की थी कि फ़ौज और इमरान ख़ान के दरमियान कोई इख्तलाफ जो है वो नहीं है। और आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो है बड़े ऐलानात करने वाले हैं कि कर्फ्यू की सूरत हाल के अंदर कर्फ्यू की सूरत हाल अगर पैदा होती है तो वो जो लोग जो डेली वेजेस हैं, जो गरीब हैं, जो मुस्तहक लोग हैं, उन तक किस तरह से पहुंचा जाएगा, इस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान ख़ान आज बड़ा ऐलान करने वाले हैं। और जो ये ख़बरें दे रहे थे कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को अल्टीमेटम दे दिया गया है, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को खुड्डे लाइन लगा दिया गया है, तो ये वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का आज ऐलान करना, कौम से ख़िताब करना, मेरे ख़्याल से उनकी ख़बरों की हकीकत जो है वो वाज़े कर रहा है कि तमाम ख़बरें जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को खुड्डे लाइन लगाने के हवाले से या अल्टीमेटम देने के हवाले से, उन्हें हटाने के हवाले से दी जा रही थी, वो ख़बरें जो है वो बेनकाब हो चुकी हैं कि वो फ़ेक न्यूज़ थी। और उसके साथ साथ जैसा कि मैंने आपको बताया कि अदालती हुक्मनामे से भी इन ख़बरों की हकीकत जो है वो बेनकाब हो चुकी है। कहा यह जा रहा था कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को हटाने का फ़ैसला कर लिया गया है और शहबाज शरीफ को जो है वो ख़ुसूसी तौर पर लंदन से इसलिए लाया गया है कि इमरान ख़ान की जगह पर शहबाज शरीफ को जो है वो बिठाया जाए। और ये भी कहा गया कि शाहिद खाकान अब्बासी के जो एहतसाब अदालत से नाकाबिले ज़मानत जो वारंट जारी हुए हैं, ये भी उसी सिलसिले की कड़ी है। और ये कहा गया कि अगर शाहिद खाकान अब्बासी जेल से बाहर होते हैं तो इस सूरत में उनके वज़ारत उज़्मा संभालने के जो है वो इम्कान जो है वो पैदा हो सकते हैं, उन्हें भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाने के हवाले से कंसीडर किया जा सकता है। तो सबसे पहले तो नाज़रीन एक बात यह है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ख़बर है जो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शाहिद खाकान अब्बासी को जो नाकाबिले ज़मानत वारंट एहतसाब अदालत कराची की जानिब से जारी किए गए थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 4 हफ़्तों की अबूरी ज़मानत जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी को दे दी है। और ये कहा गया है कि इस दौरान आप जो है वो कराची की एहतसाब अदालत में पेश होकर अपना मौक़िफ़ जो है वो बयान कर सकते हैं। और चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला की जानिब से ये भी कहा गया है कि जब ट्रैफ़िक नहीं चल रही, जो एयर ट्रैफ़िक है या फ़िज़ाई हदूद है वो बंद है, तो किस तरह से शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो एहतसाब अदालत में पेश हो सकते हैं। तो 4 हफ़्तों की हिफाजती ज़मानत आज जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से शाहिद खाकान अब्बासी को दे दी गई है। और जो ये कह रहे थे कि उन्हें इसलिए जेल में डालना जो है वो मतलूब था ताकि जेल से बाहर जो है वो सिर्फ़ शहबाज शरीफ हों, ताकि वो वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार बन सकें, उन्हें वज़ारत उज़्मा जो है वो दी जा सके, वज़ारत उज़्मा पर जो है वो बिठाया जा सके। तो ये ख़बरें अपनी जगह पर जो है वो किल हो चुकी हैं, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है आज जो डेवलपमेंट्स यहाँ पर हुई हैं। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो अहकामात जारी किए गए थे कि 408 कैदियों को रिहा कर दिया जाए, उसमें यह कहा गया था कि जो छोटे जुराइम में मुलव्वस कैदी हैं, मुलजमान हैं, मुजरमान हैं, उन्हें जो है वो रिहा किया जाए। इस फैसले के ख़िलाफ़ राजा नदीम नामी एक शख्स ने सुप्रीम कोर्ट में जो है वो दरख्वास्त दायर की थी। इस दरख्वास्त के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने तमाम
جو ہائی کورٹس ہیں جن کی جانب سے قیدیوں کی رہائی کے احکامات جاری کیے گئے تھے، یا پھر ایگزیکٹو صوبائی حکومتوں کی جانب سے اس قسم کے احکامات جاری کیے گئے تھے، ان احکامات کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ روک دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ تھا جس نے اس کیس کی سماعت کی اور اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے، جن کی جانب سے یہ کہا گیا کہ مختلف ہائی کورٹس اور ایگزیکٹو کی جانب سے جو ہے وہ قیدیوں کی رہائی کے احکامات جاری کیے جا رہے ہیں جن میں جو ہے وہ مماثلت نہیں ہے، مطابقت نہیں ہے۔ تو انہوں نے عدالت سے یہ درخواست کی کہ وزارت عظمیٰ اس معاملے کا خود نوٹس لے کر کوئی ایسی کامن جو ہے وہ گائیڈ لائن جاری کریں جسے تمام ہائی کورٹس جو ہے وہ فالو کریں۔ لیکن چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ کہنا تھا کہ کرونا وائرس کووڈ-19 جو ہے ایک سنجیدہ وبا ہے اور اس کے جتنے بھی خدشات ہیں اس سے عدالت عظمیٰ بھی وہ آگاہ ہے، اور ملک کو اس وبا کی وجہ سے کن حالات کا سامنا ہے، عدالت کو ان حالات کا بھی جو ہے وہ ان تمام چیزوں کا بھی مکمل اندازہ ہے۔ لیکن چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے یا جو ہائی کورٹس جو ہیں وہ سو موٹو اختیار کے تحت جو ہے وہ قیدیوں کی رہائی کے احکامات جو ہے وہ جاری کر رہی ہیں۔ عدالت یہ دیکھے گی کیا ہائی کورٹس کے پاس ایسا اختیار ہے کہ سو موٹو کے تحت قیدیوں کو رہا کر سکے، لیکن اٹارنی جنرل کی جانب سے بتایا گیا کہ ہائی کورٹس کے پاس ایسے کوئی جو ہے وہ اختیار نہیں ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کا یہ کہنا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹس کی جانب سے جو احکامات جاری کیے گئے ہیں اس کے مطابق جو منشیات کے جو ملزمان ہیں یا مجرمان ہیں انہیں بھی رہائی مل گئی ہے، انہیں بھی ضمانت مل گئی ہے، اور جو نیب کے کیسز کے جو ملزمان ہیں مجرمان ہیں انہیں بھی جو ہے وہ رہائی مل جائے گی۔ تو اس میں کوئی توازن ہونا چاہیے، اور اس قسم کی جو کیٹیگریز ہیں جس میں ورس کسی جرم کے اندر اوفینس کے اندر لوگ جیلوں میں گئے ہوئے ہیں انہیں رہائی جو ہے وہ نہیں ملنی چاہیے۔ اور چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت جو ہے وہ کورونا وائرس کی وبا ہے اور پوری دنیا میں بڑے محتاط طریقے سے جو ہے وہ قیدیوں کو جیلوں سے جو ہے وہ چھوڑا جا رہا ہے، بلکہ چیف جسٹس نے امریکہ کی مثال بھی دی کہ امریکہ میں 2 سوچیں پائی جاتی ہیں۔ ایک سوچ یہ ہے کہ قیدیوں کو رہا کر دیا جائے، اور جو کنزرویٹو پارٹی کی جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کو چھوڑا جاتا ہے تو یہ پھر دوبارہ جیل سے رہا ہونے کے بعد جو ہے وہ دنگے فساد کریں گے۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ ہم نے ان تمام چیزوں کو ایڈریس کرنا ہے، خوف جو ہے وہ نہیں پھیلایا جانا چاہیے، اور لوگوں کی رہائی ہونی چاہیے، ان قیدیوں کی رہائی ہونی چاہیے جن کی جو ہے وہ سزا ختم ہونے میں 2 سے 3 ماہ جو ہے وہ باقی ہیں۔ اور بڑی بات، جو بڑی آبزرویشن چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے دی گئی کہ عدالت جو ہے وہ بے اختیار نہیں چل سکتی، عدالت نے جو ہے وہ اختیارات کے ساتھ جو ہے وہ چلنا ہے، اور جس طرح سے ضمانتیں عدالتوں کی جانب سے دی جا رہی ہیں یہ جو ضمانت کا بنیادی تصور ہے اس کے خلاف ہے۔ کسی بھی آفت کے اندر جو ہے وہ ایسا نہیں ہوتا کہ لوگ اپنے اختیارات سے جو ہے وہ باہر ہو جائیں۔ تو یہ اشارہ تھا کہ جو ہائی کورٹس ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹس کی جانب سے جو لوگوں کو ضمانت پر رہا کیا جا رہا ہے تو وہ اپنے اختیارات سے باہر آ کر جو ہے وہ فیصلہ دے رہے ہیں، اپنے اختیارات سے جو ہے وہ تجاوز کر رہے ہیں۔ تو اس پر عدالت نے کہا کہ یہ اختیارات کی جنگ ہے، اس تمام معاملے کا ہم جو ہے وہ جائزہ جو ہے وہ لیں گے۔ جسٹس امین کی جانب سے بھی کہا گیا کہ اس وبا کے اندر ہمیں جو ہے وہ تقسیم نہیں ہونا بلکہ متحد ہو کر ہم نے فیصلے کرنے ہیں، اور خوف جو ہے وہ اس سے بھی ہم نے اپنے سر کے اوپر مسلط جو ہے وہ نہیں کرنا۔ تو وفاق کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، ایڈوکیٹ جنرل جتنے بھی ہیں انہیں نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، اسلام آباد انتظامیہ کو، آئی جی اسلام آباد کو، تمام ہوم سیکرٹریز کو، آئی جی جیل خانہ جات کو، پروسیکیوٹر جنرل نیب کو، اے این ایف کے پروسیکیوٹر کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ بدھ کے روز تک اس کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے، اور شیخ ضمیر جو کہ وکیل ہیں انہیں عدالتی معاون جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا ہے، اور اب تک جتنے بھی احکامات چاہے وہ صوبائی حکومتوں کی جانب سے دیے گئے ہیں قیدیوں کی رہائی کے یا عدالتوں کی جانب سے دیے گئے ہیں، ان فیصلوں پر عمل درآمد جو ہے وہ روک دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو آخری بات ہم نے یہ کہنی تھی کہ زلفی بخاری کے حوالے سے جو مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ تفتان سے آنے والے جو لوگ تھے انہیں باہر نکالنے میں زلفی بخاری نے اپنا کردار ادا کیا تھا، تو ان کے اس اقدام کے خلاف، مبینہ اس اقدام کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست سول سوسائٹی کے جو رہنما ہیں حافظ احتشام جو دائر کی گئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یہ درخواست جو ہے وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ مسترد کر دی ہے۔ اور آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ زلفی بخاری کے معاملے کے اوپر جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، جو مبینہ طور پر انہوں نے تفتان کے راستے جو زائرین ایران سے آئے تھے انہیں باہر نکلوانے میں اپنے اختیارات کا استعمال کیا، تو یہ جوڈیشل کمیشن بنانے کی یہ درخواست جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے مسترد کر دی گئی ہے۔ اور یہ درخواست جو مسترد کی گئی ہے یہ بھی چیف جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے جو ہے یہ فیصلہ سامنے آیا ہے، اور انہوں نے بھی یہی باتیں کی ہیں کہ اس موقع کے اوپر جب ایک وبا پاکستان میں آ چکی ہے، ہمیں متحد ہو کر اس وبا کا، کورونا وائرس کے ساتھ جو ہے وہ ہم نے لڑنا ہے، اور ہم نے اپنے درمیان جو ہے وہ نا اتفاقی پیدا نہیں کرنی،
اور हुकूमत जो भी फैसला करेगी कोरोना वायरस की वबा के हवाले से उन पे ऊपर अमल दरामद जो है वो होना चाहिए। हमें इत्तेहाद के साथ मिलजुल कर इसके यकसोई के साथ इस वबा के साथ निपटना है। ना इत्तफाकी जो है हमें शोर नहीं करनी चाहिए। पूरी दुनिया में यही हो रहा है कि तमाम जो ममालिक के जो स्टेक होल्डर्स हैं वो मिलकर इस वबा के साथ जो है वो मुकाबला कर रहे हैं। और आखिर में इस वीडियो में नाज़रीन एक बात ये भी करनी थी, कुछ दोस्त ये कह रहे थे कि इमरान भाई के आजकल आप जो है वो बड़ी नेगेटिव किस्म की रिपोर्टिंग करते हैं, इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा जो है आप सपोर्ट कर रहे हैं और भी नेगेटिव रिमार्क्स है। तो मैं इस हवाले से सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर जिस बात का तकाजा है कि हुकूमत को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट होना चाहिए, सपोर्ट किया जाना चाहिए, तो उसी चीज़ पर अमल दरामद कर रहे हैं। और जो ये कहा जा रहा है कि अपोजिशन को जो है वो काफ़ी हम तनकीद का निशाना बना रहे हैं, मौजूदा हालात के अंदर जो अपोजिशन भी अगर अच्छी तजावीज़ हुकूमत को देगी तो उससे भी उनकी सताइश भी की जाएगी। हम जो सिंध हुकूमत के इक़दामात हैं उनकी सताइश भी कर रहे हैं, लेकिन जो ये वक्त है, वक्त का तकाजा यही है कि हुकूमत के हाथ जो है वो मजबूत किए जाएँ। इससे पहले भी हम हुकूमत पर भी तनकीद करते चले आ रहे हैं, जो अपोजिशन की अच्छी बातें हैं वो भी बताते चले आ रहे हैं, लेकिन बार बार जो हम बात कर रहे हैं कि वक्त का तकाजा ये है, वक्त का तकाजा यही है कि इस वक्त हुकूमत के हाथ जो है वो मजबूत किए जाए, हुकूमत को सपोर्ट किया जाए, ताकि इस वबा से पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान की हुकूमत और तमाम जो स्टेक होल्डर हैं, वफाकी या सूबाई हुकूमतें हैं, इस वबा से मिलजुल कर मुकाबला करें और पूरी कौम को इस वबा से जो है वो बाहर निकालने में कामयाब हों।